आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं अर्जुमंद अली खान। मुल्क में कोविड-19 के जेर इलाज मरीजों की तादाद में कमी का रुझान देखने में आ रहा है। पिछले 24 घंटे के दौरान 3,53,000 से ज्यादा मरीज सेहतयाब हुए हैं। मरकजी हुकूमत ने रियासतों और मरकज के जेर इंतजाम इलाकों को कोविड वैक्सीन की 18 करोड़ से ज्यादा डोजेस मुफ्त फराहम की हैं। अब तक पूरे मुल्क में कोविड-19 के 17 करोड़ 27 लाख से ज्यादा टीके लगाए जा चुके हैं। हुकूमत ने इन अफवाहों को मुस्तरद कर दिया है कि 5G टेक्नोलॉजी कोविड-19 के फैलने का बायस बन रही है। तमिलनाडु में आज 16वीं असेंबली का इजलास शुरू हुआ। उबूरी स्पीकर के पिंचांडी ने कानून साज असेंबली के अरकान को हलफ दिलाया। और क्रिकेट में भारतीय टीम जुलाई में श्रीलंका का दौरा करेगी और वहां 3 एक रोजा बैनुल-अक़वामी मैच और 3 2020 मैच खेलेगी। जैसा कि आप जानते हैं, मुल्क में कोविड के मामलात फिर से बढ़ने लगे हैं। सामीन से अपील है कि गफलत न बरतें, हर तरह की एहतियात पर अमल करें और 18 साल से ज्यादा उम्र के सभी लोग किसी पसोपेश के बगैर टीका लगवाएं। महफूज रहें और ये 3 आसान तरीके अपनाएं। चेहरे पर मास्क लगाएं, जिस्मानी फासले के लिए 2 गज की दूरी बरकरार रखें और हाथ और चेहरा साफ रखने पर खास ध्यान दें। अब खबरें तफसील से। कोविड-19 वबा की दूसरी लहर के दरमियान मुल्क में कोविड के जेर इलाज मरीजों की तादाद में कमी का रुझान देखा जा रहा है। इसके साथ ही शिफायाब होने की शरह भी मुसलसल बेहतर हो रही है। अलबत्ता मुख्तलिफ रियासतों और मरकज के जेर इंतजाम इलाकों में अब भी ज्यादा मामलात सामने आ रहे हैं। सेहत और खानदानी बहबूद की वजारत ने आज कहा कि जेर इलाज मरीजों की तादाद मजमूई तौर पर मुतासरा मामलात का 16.15% है। उसने कहा कि सरेदस्त मुल्क में 37,15,000 से ज्यादा जेर इलाज मरीज हैं। पिछले कई दिनों से मुल्क में रोजाना 3 लाख से ज्यादा मरीज शिफायाब हो रहे हैं। लिहाजा शिफायाब होने की शरह मजीद बेहतर होकर 82.75% हो गई है। वजारत सेहत ने कहा है कि गुज़श्ता 24 घंटे के दौरान 3,56,000 से ज्यादा मरीज शिफायाब हुए हैं। अब तक 1 करोड़ 90 लाख से ज्यादा मरीज कोविड से शिफायाब हो चुके हैं। गुज़श्ता 24 घंटे में मुल्क में 3,29,000 से ज्यादा कोविड से मुतासिर नए मामला सामने आए। वजारत सेहत ने कहा है कि मुल्क में गुज़श्ता 24 घंटे में 3,876 अमवात की इत्तला मिली है, जिसके बाद मुल्क भर में कुल अमवात की तादाद 2,49,000 से ज्यादा हो गई। इस दौरान तिब्बी तहकीक की भारतीय कौंसिल ने मुत्तला किया है कि मुल्क में गुज़श्ता 24 घंटे के दौरान 18,50,000 से ज्यादा कोविड के टेस्ट किए गए। अब तक 30 करोड़ 56 लाख से ज्यादा टेस्ट किए जा चुके हैं। मरकजी हुकूमत ने रियासतों और मरकज के जेर इंतजाम इलाकों को 18 करोड़ से ज्यादा कोविड से बचाव के टीके मुफ्त फराहम किए हैं। इसमें जाये होने वाले टीकों समेत 17 करोड़ 9 लाख से ज्यादा कुल टीके इस्तेमाल किए गए हैं। सेहत और खानदानी बहबूद की वजारत ने कहा है कि रियासतों और मरकज के जेर इंतजाम इलाकों के पास अब भी 90,31,000 से ज्यादा टीके मौजूद हैं। वजारत ने यकीन दिलाया कि आइंदा 3 दिनों में 7,29,000 से ज्यादा टीके रियासतों और मरकज के जेर इंतजाम इलाकों को फराहम किए जाएंगे। वजारत सेहत ने कहा है कि कोरोना वायरस के खिलाफ लड़ाई में टीकाकारी एक अहम सुतून है और मुल्क में कोविड से बचाव के लिए टीकाकारी का तीसरा मरहला शुरू हो चुका है। वजारत ने मुत्तला किया कि उत्तर प्रदेश के पास 11,52,000 से ज्यादा टीके मौजूद हैं, जो रियासतों के पास मौजूद टीकों की सबसे ज्यादा तादाद है। इसके बाद गुजरात में 8,32,000 से ज्यादा टीके दस्तयाब हैं, जो मुतल्लिका अफराद को लगाए जाएंगे। भारत ने अब तक 17 करोड़ 27 लाख से ज्यादा कोविड से बचाव के टीके लगाए हैं। सेहत और खानदानी बहबूद की वजारत ने कहा है कि गुज़श्ता 24 घंटे में मुस्तफिदीन के 25 लाख से ज्यादा कोविड से बचाव के टीके लगाए गए। मुल्क में टीकाकारी के तीसरे मरहले की रफ्तार पकड़ने के साथ ही लोग टीकाकारी के लिए आगे आ रहे हैं। ओडिशा हुकूमत ने कोविड-19 की वैक्सीन दरामद करने का फैसला किया है। कल भुवनेश्वर में वजीर आला नवीन पटनायक की क़यादत में एक मीटिंग में रियासती काबीना के जरिए इससे मुताल्लिक एक तजवीज़ मंजूर की गई। इसके लिए कौमी और बैनुल-अक़वामी कंपनियों से कोविड-19 वैक्सीन की खरीदारी की खातिर हुकूमत जल्द ही एक टेंडर जारी करेगी।
مرکز کے زیر انتظام علاقے جموں کشمیر میں لیفٹیننٹ گورنر کے مشیر بصیر احمد خان نے جموں کشمیر پولیس سے سختی کے ساتھ لاک ڈاؤن نافذ کرنے اور اس بات کو یقینی بنانے کے لیے کہا ہے کہ صرف انہی گاڑیوں کو آنے جانے کی اجازت دی جائے جن کے پاس مجاز اتھارٹی کے ذریعے جاری کیے گئے شناختی کارڈ ہوں۔ مشیر نے افسران کو اس پر بھی نظر رکھنے کی ہدایت دی کہ جموں کشمیر آنے والے سبھی مسافروں کی کووڈ جانچ کی گئی ہو تاکہ جموں کشمیر میں کوئی متاثر شخص داخل نہ ہو سکے۔ اس دوران جموں کشمیر میں کل 3614 نئے مصدقہ معاملوں کی خبر ہے۔ ان میں سے 2118 معاملات کشمیری ڈویژن سے جبکہ 1496 معاملے جموں سے سامنے آئے۔ اس کے علاوہ کل کووڈ سے 56 اموات کی بھی اطلاع ملی تھی۔ بھارتی فضائیہ کے IL-76 طیارے نے آج جکارتا سے آکسیجن کنٹینرز یہاں پہنچائے ہیں۔ انڈونیشیا کے دفاعی افواج کے اہلکاروں کو بھارت میں ان کا کورس مکمل ہونے کے بعد انہیں بھی منتقل کیا گیا ہے۔ بھارتی فضائیہ مسلسل فرانس، سنگاپور اور ایمسٹرڈیم سے طبی سپلائی بھارت لا رہی ہے اور ملک کے اندرونی حصوں میں پہنچا رہی ہے۔ یہ خبریں آکاش وانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ حکومت نے ان افواہوں کو مسترد کر دیا ہے کہ 5G ٹیکنالوجی کووڈ-19 کے پھیلنے کا سبب ہے۔ مواصلات کے وزیر نے کہا ہے کہ اس کے علم میں یہ بات آئی ہے کہ بہت سے گمراہ کن میسیجز مختلف سوشل میڈیا پلیٹ فارمز پر سرکولیٹ ہو رہے ہیں جن میں دعویٰ کیا گیا ہے کہ 5G موبائل ٹاور کی ٹیسٹنگ کی وجہ سے کورونا وائرس کی دوسری لہر آئی ہے۔ وزارت نے کہا ہے کہ یہ میسیجز انتہائی بے تکے اور قطعی طور پر غلط ہیں۔ اس نے عام لوگوں سے اپیل کی ہے کہ وہ اس معاملے میں فرضی خبروں اور گمراہ کن افواہوں کے ذریعے بیوقوف نہ بنیں۔ وزارت نے کہا ہے کہ 5G ٹیکنالوجی کو کووڈ-19 عالمی وبا سے جوڑنے کی کوئی سائنسی بنیاد نہیں ہے۔ تمل ناڈو میں 16ویں اسمبلی کا اجلاس آج شروع ہو گیا۔ اسمبلی کے کارگزار اسپیکر KP پچانڈی نے کلیونار آڈیٹوریم میں قانون ساز اسمبلی کے ارکان کو عہدے اور رازداری کا حلف دلایا۔ تمل ناڈو اسمبلی میں کل 234 ارکان ہیں۔ تمل ناڈو کے وزیر اعلیٰ اور DMK قانون ساز پارٹی کے لیڈر نے اسپیکر کے عہدے کے لیے DMK کے رکن اسمبلی اپوو کے کاغذات نامزدگی بھی داخل کیے۔ دلی کی جامع مسجد کے شاہی امام سید احمد بخاری نے عوام سے اپیل کی ہے کہ وہ کورونا وائرس وبا کے پیش نظر عید الفطر کی نماز اپنے گھروں پر ادا کریں۔ فتح پوری مسجد کے شاہی امام مفتی مکرم احمد نے بھی اسی طرح کی اپیل کی ہے اور دونوں اماموں نے عوام پر زور دیا ہے کہ وہ موجودہ وبا کی صورتحال میں خود کو اور دوسروں کو محفوظ رکھنے کے لیے بہت زیادہ احتیاط برتیں۔ امید ہے کہ چاند نظر آنے پر عید الفطر 14 مئی کو منائی جائے گی۔ بھارتی کرکٹ ٹیم جولائی میں سری لنکا کے دورے پر جائے گی اور وہاں وہ 3 ایک روزہ میچ 3 ٹی20 میچ کھیلے گی۔ سری لنکا کرکٹ نے اس دورے کی تجویز پیش کی تھی جسے BCCI نے منظور کر لیا تھا۔ آج ٹیکنالوجی کا قومی دن ہے۔ یہ دن ٹیکنالوجی اور سائنس کے شعبے میں انجینئروں اور سائنسدانوں کی کامیابیوں کو اجاگر کرنے کے لیے ہر برس 11 مئی کو منایا جاتا ہے۔ سابق وزیر اعظم آجہانی اٹل بہاری واجپئی نے بھارتی سائنسدانوں کے تعاون کا جشن منانے کی خاطر اس دن کا آغاز کیا تھا۔ نائب صدر جمہوریہ ایم وینکیا نائیڈو نے قومی یوم ٹیکنالوجی پر سائنسدانوں اور ٹیکنالوجی کے ماہرین کو مبارکباد دی ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے کہا ہے کہ قومی یوم ٹیکنالوجی پر ملک سائنسدانوں اور ٹیکنالوجی کا جذبہ رکھنے والوں کو سخت محنت کو سلام کرتا ہے۔ اور اب آخر میں اہم خبروں کی سرخیاں ایک مرتبہ پھر۔ ملک میں کووڈ-19 کے زیر علاج مریضوں کی تعداد میں کمی کا رجحان دیکھنے میں آ رہا ہے۔ پچھلے 24 گھنٹے کے دوران 3,53,000 سے زیادہ مریض صحت یاب ہوئے ہیں۔ مرکزی حکومت نے ریاستوں اور مرکز کے زیر انتظام علاقوں کو کووڈ ویکسین کی 18 کروڑ سے زیادہ ڈوزز مفت فراہم کی ہیں۔ اب تک پورے ملک میں کووڈ-19 کے 17 کروڑ 27 لاکھ سے زیادہ ٹیکے لگائے جا چکے ہیں۔ حکومت نے ان افواہوں کو مسترد کر دیا ہے کہ 5G ٹیکنالوجی کووڈ-19 کے پھیلنے کا باعث بن رہی ہے۔ اور کرکٹ میں بھارتی ٹیم جولائی میں سری لنکا کا دورہ کرے گی اور وہاں 3 ایک روزہ بین الاقوامی میچ اور 3 ٹی20 میچ کھیلے گی۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔